السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا مرحبا بكم مشاهدينا الكرام. You are most welcome in دروس اللغات class. In this class we have الدرس الرابع lesson 4. آپ سب کو خوش آمدید دروس اللغۃ کی کلاس میں. اور آج کی کلاس میں ہم چوتھا سبق پڑھیں گے. اور چوتھا سبق شروع کرنے سے پہلے تیسرے سبق کے کچھ الفاظ معنی ہم سیکھ لیں گے. چلو شروع کرتے ہیں. غنیون، غنیون کہتے ہیں، غنی کہتے ہیں رچ کو. غنیون رچ، غنیون رچ. امیر. فقیرن، فقیرن پور، پور. غریب. طویلن، طویلن ٹال، لمبا. قصیرن شارٹ، پست. باردن، باردن کولڈ، سرد. حارن، حارن ہاٹ، گرم. جالسن سیٹنگ، سیٹنگ بیٹھا ہوا، بیٹھنا. جالسن بیٹھنے والا. واقفن، واقفن اسٹینڈنگ کھڑا. جدیدن نیو نیا. قدیمن اولڈ پرانا. قریبن قریب نزدیک نیئر. بعیدن فار اوے دور. نظیفن کلین، نظیفن کلین صاف ستھرا. وسخن، وسخن ڈٹی، ڈٹی گندا. صغیرن سمال چھوٹا. کبیرن بڑا بگ. خفیفن، خفیفن ہلکا لائٹ. ثقیلن، ثقیلن ہیوی باری وزنی. الورق پیپر، الورق کاغذ. الماء واٹر، الماء پانی. التفاح ایپل، التفاح سیب. جمیل خوبصورت، جمیل بیوٹیفل. الدکان شاپ، الدکان دکان. حلو سویٹ، حلو میٹھا. مریضن، مریضن سک، مریضن بیمار. یہ تھے درس تیسرے کے الفاظ معنی. اب شروع کرتے ہیں الدرس الرابع لیسن 4. لیسن 4 چوتھا سبق، چوتھا لیسن. پہلا ہے الحمام. الحمام. اس کلاس میں ہم صرف ترجمہ کریں گے اور گرامیٹیکل پوائنٹس انشاءاللہ اگلی کلاس میں کریں گے. الحمام باتھ روم، حمام غسل خانہ. الغرفۃ، الغرفۃ روم کمرہ. البیت گھر، البیت ہاؤس دا ہاؤس. فی البیت ان دا ہاؤس گھر میں. المسجد دا ماسک، فی المسجد ان دا ماسک مسجد میں. المکتب دا ٹیبل، علی المکتب آن دا ٹیبل بیڈ، ٹیبل میز پر. السریر دا بیڈ دا کاٹ، علی السریر آن دا کاٹ بیڈ پر پلنگ پر. اس کے بعد این محمد، وائر از محمد، محمد کہاں ہے. این کہاں. ہوا ہی وہ. فی الغرفۃ کمرے میں ہیں. ہوا فی الغرفۃ ہی از ان دا روم، وہ کمرے میں ہیں. وَأَيْنَ يَاسِرٌ و اور این کہاں. یاسر یاسر اور یاسر کہاں ہیں. اینڈ وائر از یاسر. ہوا ہی فی الحمام از ان دا، فی الحمام ان دا باتھ روم. ہی از ان دا باتھ روم، وہ باتھ روم میں ہیں، غسل خانے میں ہیں.
हुआ फिल हम्माम। उसके बाद वा और आइना कहाँ, आमिना तो आमिना, और आमिना कहाँ है, वा आइना आमिना तो वायर इज आमिना, हिया शी वो, फिल मतबख किचन में, हिया फिल मतबख वो किचन में है, शी इज इन द किचन। वा आइना अल किताब, आइना कहाँ, अल किताब द बुक, वायर इज द बुक, किताब कहाँ है, हुआ अलल मकतबे, इट इज ऑन द टेबल, वो मेज पर है, अल मतबख द किचन। उसके बाद वाइना साअतु, एंड वायर इज द वॉच, और घड़ी कहाँ है, हिया वो, अलस सरीर बेड पर है, पलंग पर है, हिया अलस सरीर, इट इज ऑन द कॉट। याद रखिए हुआ का मतलब होता है वो, ये मुज़क्कर के लिए इस्तेमाल होता है, हुआ इज यूज्ड फॉर मस्कुलाइन, हुआ इज ए प्रोनाउन यूज्ड फॉर मस्कुलाइन सिंगुलर थर्ड पर्सन, for third person. And here is also pronoun, it is used with singular third person singular feminine. उसके बाद exercise तमारीन exercises, मश्कें। अजिब जवाब दो, अनिल अस्इलतिल आतिया, अनिल अस्इला सवालों के, आतियति आने वाले, आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस, आने वाले सवालों का जवाब दो। अइन अल किताब, वायर इज द बुक, किताब कहाँ है, ऊपर हमने पढ़ा अल किताब अलल मकतब, अल किताब द बुक इज ऑन द टेबल, अलल मकतब ऑन द टेबल। उसके बाद आइन मुहम्मदुन, वायर इज मुहम्मद, मुहम्मद कहाँ है, हुआ फिल गुरफते, ही इज इन द रूम। हम मोहम्मद की जगह प्रोनाउन हुआ इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद आइन साअतु, वायर इज द वॉच, घड़ी कहाँ है, तो हम कह सकते हैं हिया साअ, घड़ी मुअन्नस है तो उसके लिए प्रोनाउन हिया इस्तेमाल करेंगे, हिया अलस सरीर, इट इज ऑन द कॉट, इट इज ऑन द बेड, वो बेड पर है, पलंग पर है। उसके बाद आइन यासिरुन, वायर इज यासिर, वायर इज यासिर, तो यहाँ हमने पढ़ा है यासिर हम्माम में है, हुआ फिल हम्माम, हुआ फिल हम्माम। उसके बाद है आइन आमिनतु, वायर इज आमिना, वायर इज आमिना, आमिना कहाँ है, तो हम कहेंगे हिया फिल मतबख, शी इज इन द किचन, शी इज इन द किचन। उसके बाद है आमिनतु, आ मीन्स क्या, आ मीन्स क्या, आमिनतु क्या, आमिना फिल गुरफती कमरे में है, इज आमिना इन द रूम, इज आमिना इन द रूम, क्या आमिना कमरे में है, तो हम कहेंगे नहीं वो कमरे में नहीं है, ला नो, हिया फिल मतबख, शी इज इन द किचन, ला हिया फिल मतबख, नो शी इज इन द किचन, नहीं वो कमरे में नहीं है, मतलब उसका मतलब यह है वो, बल्कि वो किचन में है। उसके बाद अयासिरुन फिल मतबख, क्या यासिर मतबख कहते हैं किचन को, किचन में है, तो हम कहेंगे ला नहीं, हुआ फिल हम्माम, वो हम्माम यानी बाथरूम में है, ही इज इन द बाथरूम। अयासिरुन फिल मतबख, इज यासिर इन द किचन, तो हम कहेंगे ला हुआ फिल हम्माम, नो ही इज इन द बाथरूम। उसके बाद मन फिल गुरफाते, हु इज इन द रूम, मन मीन्स हु, कौन, फिल गुरफा इन द रूम, हु इज इन द रूम, रूम में कौन है, कमरे में कौन है, हम कहेंगे कमरे में कौन था, कमरे में मोहम्मद था, मुहम्मदुन फिल गुरफते, मुहम्मदुन फिल गुरफते। उसके बाद वमन फिल हम्माम, एंड हु इज इन द बाथरूम, बाथरूम में कौन है, तो हम कहेंगे यासिरुन
फिल हम्माम, यासिर इज इन द बाथरूम, यासिर बाथरूम में है। उसके बाद माजा क्या है, व्हाट इज अलल मकतबी ऑन द टेबल, व्हाट इज ऑन द टेबल, माजा अलल मकतबी मेज पर क्या है। हम कहेंगे अल किताबो अलल मकतबी, द बुक इज ऑन द टेबल, द बुक इज ऑन द टेबल। उसके बाद है द बुक इज ऑन द टेबल। उसके बाद यहां पे आप देख लीजिए है और एक एक्सरसाइज, और एक माजा अलल मकतबी, यहाँ पे माजा अलल मकतबी हमने देखा, मकतब पर क्या थी, अल किताब, अल किताब, अल किताब अलल मकतब, किताब मेज पर है, किताब मेज पर है। उसके बाद और एक सवाल है माजा अल सरीर, बेड पर क्या है, बेड पर क्या है, पलंग पर क्या है, बेड पर क्या है। तो हम कहेंगे बेड पर क्या है, अस्साअतु अल सरीर, अस्साअतु अल सरीर, अस्साअतु अल सरीर, द वॉच इज ऑन द कॉट ऑन द बेड, बेड पर घड़ी है, बेड पर घड़ी है। उसके बाद है और एक एक्सरसाइज, इकरा वक्तुब, इकरा वक्तुब मअ ज़ब्ति अवाखिरिल कलिमात, that means read and write each of the following words vocalizing its last letter, आखिरी हर्फ को ध्यान में रखते हुए इनको पढ़िए। पहला है अल मदरसतु, जब भी कोई लफ्ज हो तो उमूमी तौर पर उस लफ्ज के आखिर में पेश आता है, एक पेश अगर अलिफ लाम पहले हो और दो पेश जब अलिफ लाम न हो, इसलिए यहाँ पे अल मदरसतु। लेकिन उसके बाद फी प्रपोजिशन है अरबिक में, इसके बाद जो भी आएगा उसके आखिर में जेर आएगी। अगर फी के बाद लफ्ज जो होगा अगर उसके शुरू में अलिफ लाम हो तो फिर आखिर में एक जेर, अगर अलिफ लाम ना हो तो फिर दो जेर। फिल मदरसते, फिल मदरसते in the school, fil bayti in the house, al baytu the house, al ghurfatu the room, al hammamu the bathroom, fil hammami in the bathroom, fil matbakhi in the kitchen, al maktabu the table, al maktabi on the table, ala sariri on the, alal kursi on the chair। अला भी फी की तरह हर्फ जार प्रपोजिशन है, तो इसके बाद आने वाला लफ्ज जो होगा उसके आखिर में जेर आएगी। अस्सरीरु, अस्सरीरु, द बेड, अलल किताबी ऑन द बुक, फिल मस्जिद, फिल मस्जिद इन द मॉस्क, मस्जिद में। उसके बाद और एक एक्सरसाइज है, इसमें है इकरा वक्तुब, इकरा रीड, व एंड उक्तुब था असल में, लेकिन मिलाते वक्त अलिफ नहीं पढ़ा जाएगा बल्कि वाव पढ़ा जाएगा, तो हम पढ़ेंगे वक्तुब एंड राइट, रीड एंड राइट, पढ़ो और लिखो। अत्तालिबु फिल जामिअति, अत्तालिबु तालिबे इल्म, फिल जामिअति यूनिवर्सिटी में है, द स्टूडेंट इज इन द यूनिवर्सिटी। अर्रजुलु द मैन, फिल मस्जिद इज इन द मॉस्क, द मैन इज इन द मॉस्क, आदमी मर्द मस्जिद में है। अय्न ताजिरु, वेयर इज द मर्चेंट, ताजिर तिजारत करने वाला कहाँ है, हुआ फिद दुकान, ही इज इन द शॉप, वो दुकान में है। अल कलमु द पेन, अलल मकतबी ऑन द टेबल, अल कलमु अलल मकतबी, द पेन इज ऑन द टेबल, कलम मेज पर है। आइना ज़ैनबु, वेयर इज ज़ैनब, ज़ैनब कहाँ है, हियर, वो फिल गुरफती कमरे में है, शी इज इन द रूम। आइनल वरकु, वेयर इज द पेपर, कागज कहाँ है, हुआ अलल मकतबे, इट इज ऑन द टेबल, वो मेज पर है।
أين المدرس? Where is the teacher? هو في الفصل. He is in the classroom. استاد کہاں ہے؟ استاد کلاس میں ہے. أين ياسر? یاسر کہاں ہے؟ Where is یاسر؟ ہوا وہ فی المرحاض ٹوائلٹ میں ہے، پاک خانے میں ہے. وہ he is in the toilet. الشمس والقمر فی السماء. الشمس سورج، والقمر اور چاند، فی السماء آسمان میں ہے، سورج اور چاند آسمان میں ہے. The sun and the moon is in the sky. من فی الفصل، من کون، فی الفصل کلاس میں، من فی الفصل کلاس میں کون ہے. Who is in the class? Who is in the class. اس کے بعد یہاں پہ یاد رکھے ایک اصول، تعمل. تعمل کنسیڈر، پونڈر، غور کیجیے، تھنک، ما یلی آنے والے جو الفاظ ہے مذکر کے ایک طرف اور مؤنث کی دوسری طرف. ون سائڈ میں ہے masculine. There are masculine words in one side and feminine words in proper feminine words in another side. تعمل ما يلي, consider the following, ponder on the following words. محمد، خالد، حامد، ياسر، عمار، سعيد، علي، عباس. All these words end with تنوین. یہ سارے الفاظ تنوین دو پیش پر ختم ہوتے ہیں. یاد رکھیے یہ اصول، جب بھی مذکر کا نام ہو تو اس کے آخر پر عمومی طور پر تنوین آتی ہے، سوائے اس کے جس کے آخر میں گولتا ہو یا الف مکسورہ ہو یا الف ممدودہ ہو. ان کے سوا باقی جو بھی مذکر کے نام ہوں گے تو ان کے آخر پر تنوین ہوگی. اور تنوین عموماً عام ہونے کی نشانی ہے، لیکن وہاں پہ یاد رکھیں وہ عام نہیں ہوں گے بلکہ خاص ہی ہوں گے کیونکہ وہ پراپر ناؤنس ہے. اس کے برعکس جو مؤنث کے نام ہیں، مؤنث کے ناموں کے آخر میں تنوین نہیں آتی ہے. اسی لیے آپ دیکھیں گے آمینہ تو، زینب، فاطمہ تو، مریم، عائشہ تو، خدیجہ تو، صفیہ تو، رقیہ تو. تو ہم نے یاد رکھا all the proper masculine words end with tanween, but proper feminine words do not contain any tanween. اس کے بعد ہے اقرا وکتب مع ضبط اواخر الکلمات. اقرا پڑھو، وکتب اور لکھو، مع ساتھ، ضبط اواخر الکلمات آخری کلمات کو مد نظر رکھتے ہوئے. ریڈ اینڈ رائٹ ایچ آف دا فالوئنگ ورڈز vocalizing its last letter. اب اوپر جو ہم نے سیکھا ہے اسی کو مد نظر رکھتے ہوئے اب یہ ایکسرسائز کرنے ہیں، پڑھنے ہیں. حامدن، چونکہ یہ مسکولائن پراپر ناؤن ہے تو اس لیے اس کو تنوین پڑھیں گے. زینب، یہ فیمینائن پراپر ناؤن ہے اس لیے اس کو تنوین نہیں پڑے گی. آمینہ تو، عمار، سعید، فاطمہ تو، مریم، علی، خالد، عباس، عائشہ تو، محمد، صفیہ تو، خدیجہ تو. اس کے بعد ہے اور ایک ایکسرسائز، اس کے بعد ہے اور ایک پارٹ، اور اس پارٹ میں اور ایک کچھ پروناؤنز، پریپوزیشنز اور حرف جار ہے. یہاں پہ دیکھیں البیت، البیت دا ہاؤس. من means from, min means say. من البیت from the house, من البیت from the house. Noun which comes after min also have ending with kasra, zir. Al-masjid, ila al-masjid. Ila is one more preposition. After ila, noun has always
कसरा। मिनल बैत घर से फ्रॉम द हाउस, इलल मस्जिद टू द मॉस्क। अल मुदर्रिसु द टीचर, मीन अब कन्वर्सेशन है, देयर इज अ डायलॉग बिटवीन अल मुदर्रिस द टीचर एंड मुहम्मद। टीचर सेज, मीन टीचर सेज टू मुहम्मद, मिन अइन अंता, वायर फ्रॉम यू, आप कहाँ से हो। मिन अइना अंता। मोहम्मद कहता है अना मिनल याबानी, आई एम फ्रॉम जापान। अना मिनल याबान, आई एम फ्रॉम जापान, मैं जापान से हूँ। याबान जापान को कहते हैं। अल मुदर्रिसु द टीचर, उस्ताद कहता है वमीन अइना अम्मारुन, और अम्मार कहाँ से है। एंड वायर फ्रॉम अम्मार, वमीन अइना अम्मारुन। मोहम्मद कहता है, मोहम्मद सेज हुआ मिन सीन, ही इज फ्रॉम चाइना, वो चाइना से है। उसके बाद अल मुदर्रिस उस्ताद कहता है वमिन अइन हामिदुन, एंड वायर इज फ्रॉम, वायर इज हामिद फ्रॉम, वायर इज हामिद फ्रॉम, और हामिद कहाँ से है। तो मोहम्मद कहता है हुआ मिनल हिंद, मोहम्मद सेज हुआ मिनल हिंद, ही इज फ्रॉम इंडिया, मोहम्मद कहता है वो हिंदुस्तान से। उसके बाद अल मुदर्रिस द टीचर सेज अइन अब्बासुन, वायर इज अब्बास, अब्बास कहाँ है। मोहम्मदुन, मोहम्मद सेज खरजा, ही वेंट आउट, that means Abbas went out. After that अल मुदर्रिस उस्ताद कहता है अइना ज़हबा, where he went, वो कहाँ गया। अइना ज़हबा, वो कहाँ गया। तो मोहम्मद कहता है, मोहम्मद सेज ज़हबा, ही वेंट इलल मुदीर, टू द प्रिंसिपल, वो मुदीर प्रिंसिपल के पास गया। उसके बाद है अल मुदर्रिस द टीचर सेज वाइना ज़हब अलीयुन, एंड वायर अली वेंट, और अली कहाँ गया। मोहम्मद कहता है ज़हबा इलल मिरहाज, ही वेंट टू द टॉयलेट, वो टॉयलेट गया, वो पाकखाना की जगह गया। उसके बाद है तमारीन व एक्सरसाइजेस, मशकें। पहली मशक है अजिब, जवाब दो, अनिल अस्इला, आने वाले सवालों का, आतिया अजिब अनिल अस्इलतिल आतिया, आने वाले सवालों का जवाब दो। आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस। पहला मिन आइना अंता, आप कहाँ से हो। तो अपना अपना कह सकते हैं अना मिन कश्मीर, अना मिनल हिंद, आई एम फ्रॉम इंडिया, आई एम फ्रॉम कश्मीर। अना मिन लार्गी बोरा, आई एम फ्रॉम लार्कीपोरा। इसी तरीके से हर कोई अपना अपना कह सकता है। उसके बाद है अंत मिनल फिलिपीन, आर यू फ्रॉम फिलीपींस, क्या आप अगर होंगे तो हम कहेंगे नाम, इफ यस देन वी से नाम अना मिनल फिलिपीन, इफ नॉट देन वी कैन से ला मा अना मिनल फिलिपीन, और वी कैन से ला अना मिनल हिंद, नो आई एम फ्रॉम इंडिया। उसके बाद मिन सीन, हु इज फ्रॉम चाइना, हु इज फ्रॉम चाइना। अगर ऊपर की जो टेक्स्ट है और एक्सर्स और सबक है, अगर उसको मद्देनजर रखेंगे और उसके मुताबिक कहेंगे तो फिर कौन था चाइना से, चाइना से था अम्मार, चाइना से अम्मार था, तो हम कहेंगे अम्मारुन मिन अस्सीन, अम्मारुन मिन अस्सीन। उसके बाद मिन आइन हामिदुन, वायर फ्रॉम हामिद, हामिद कहाँ से है। तो सबक को मद्देनजर रखते हुए हम कहेंगे हामिद कहाँ से था, हामिद कहाँ से था, तो हम कहेंगे आइन हामिदुन, हामिद कहाँ से है। उसके बाद और एक है मिन आइन हामिदुन, हामिद कहाँ से है, हामिद कहाँ से है, तो हम कहेंगे हामिद कहाँ से था, हामिद था, हामिद
تو ہم کہیں گے حامد ہندوستان سے تھا تو اس لیے کہیں گے حامدن من الہند، حامدن من الہند، یا کہہ سکتے ہیں ہوا من الہند، ہوا من الہند، ہوا من الہند۔ اس کے بعد اور ایک ہے وہ ہے این ذهب عباس، عباس کہاں گیا، وائر عباس وینٹ، تو ہم کہیں گے ذهب عباس الی المدیر، یا کہہ سکتے ہوا ذهب الی المدیر، ہی وینٹ ٹو دا پرنسپل۔ اس کے بعد ہے ذهب علی الی المدیر، is علی went to the principal، کیا علی پرنسپل کے پاس گیا، تو ہم کہیں گے لا، نو نہیں، ذهب الى المرحاض، وہ ٹائلٹ گیا۔ اس کے بعد اور ایک ایکسرسائز ہے اقرا وکتب، پڑھو اور لکھو مع ضبط اواخر الکلمات، آخری کلمات کو دھیان میں رکھتے ہوئے، ریڈ اینڈ رائٹ ایچ آف دا فالوئنگ words vocalizing its last letter، تو پہلا یعنی آخری حرف کو دھیان میں رکھتے ہوئے ان کو پڑھنا ہے۔ پہلا ہے الغرفۃ، دوسرا ہے من الغرفۃ، من پریپوزیشن ہے، حرف جار ہے، اس کے بعد جو بھی لفظ ہوگا اس کے آخر میں زیر آئے گی، من کا مطلب ہوتا ہے فرام، سے۔ من الغرفۃ، من الحمام، المرحاض، الى المرحاض، الیابان، الفلبیین، من الہند، الى الصین، الى کے بعد بھی جو لفظ آئے گا، الى کا مطلب ہوتا ہے ٹو، ٹورڈز، ٹل، الى طرف، تک، کو، اس کے بعد بھی جو لفظ آئے گا وہ اسم ہوگا، نمبر 1، نمبر 2 وہ یعنی اس کے آخر میں زیر آئے گی۔ اب دیکھ لیجئے اور ایک ایکسرسائز اقرا وکتب، پڑھو اور لکھو، ریڈ اینڈ رائٹ، من این فاطمۃ، من این فاطمۃ، فاطمہ کہاں سے ہے، تو وائر از فاطمہ فرام، تو ہم کہہ سکتے ہیں ہی من الہند، وہاں پہ ہے ہی من الہند، وہ ہندوستان سے ہے، شی از فرام انڈیا۔ اس کے بعد خرج المدرس من الفصل، خرج نکلا، مدرس استاد، من الفصل کلاس سے، وذهب اور وہ گیا، الی المدیر پرنسپل کے پاس۔ خرج المدرس، the teacher went out from the classroom and went to the principal۔ اس کے بعد ہے خرج المدرس، استاد نکلا، من الفصل کلاس سے، وذهب اور وہ گیا، الی المدیر پرنسپل کے پاس۔ ذهب گیا، ذهب التاجر، تاجر گیا، الی الدکان، دکان تک، دکان کی طرف۔ the merchant went to the shop۔ اس کے بعد خرج گیا، نکلا، حامد، حامد، من الغرفۃ کمرے سے، وذهب اور وہ گیا، الی الحمام باتھ روم۔ خرج حامد من الغرفہ، غرفت، وذهب الى الحمام، حامد went out from the room and went to the bathroom۔ من خرج، کون نکلا، من الفصل کلاس سے، کلاس سے کون نکلا، who went out from the class۔ اس کے بعد ہے خرج الطالب، the student went out من المدرسة from the school، وذهب خرج الطالب، طالب علم نکلا، من المدرسة اسکول سے، وذهب الى السوق اور وہ بازار گیا، سوق بازار کو کہتے ہیں مارکیٹ۔ خرج الطالب، the student went out from the school and went to the market۔ خدیجہ، تو خدیجہ من الصین، چائنا سے ہے، وہ خالد اور خالد من الیابانی، جاپان سے ہے۔ خدیجہ is from China and خالد is from Japan۔ اس کے بعد ہے ضع فی الفراغ، رکھو خالی جگہ میں، فی ما یلی جو آنے والی ہے، حرف جر، حرف جر preposition، مناسباً suitable، fill in the blank in each of the following sentences with a suitable preposition۔ مناسب حرف جار استعمال کرتے ہوئے خالی جگہوں کو پر کیجیے۔ پہلا ہے من means from،
دوسرا ہے الا. الا مینز ٹو. اس کے بعد فی مینز ان. الا مینز آن. فی سے الا طرف تک. فی مینز میں اندر. الا پر اوپر. الکتاب کتاب. علی المکتب کتاب میز پر ہے. دا بک از آن دا ٹیبل. اس کے بعد الطالب دا اسٹوڈنٹ. طالب علم فی الفصل کلاس میں ہے. دا اسٹوڈنٹ از ان دا کلاس. ذهب گیا حامد حامد الی الجامعۃ یونیورسٹی. الی الجامعہ. دا اسٹوڈنٹ went to the university. خرج نکلا المدیر پرنسپل من المدرسة مدرسے سے. The principal went out from the school. ذهب گیا محمد محمد من الصین چائنا سے الى اليابان جاپان تک. ذهب محمد من الصین الى اليابان. محمد went out. ذهب محمد الى الصین من اليابان. ذهب محمد went to China from Japan. یہ تھے ایکسرسائز. اس کے بعد ہے الکلمات الجدیدۃ نیو ورڈس نئے الفاظ. المدرسۃ the school. الفصل the classroom. الحمام the bathroom. المرحاض the toilet. المطبخ the kitchen. الغرفۃ the room. الجامعۃ the university. السوق the market. اليابان Japan. الصين China. الهند India. الفلبين Philippines. المدير the principal. ذهب he went. خرج he went out. اس کے بعد ہے فی which means in. فی means میں اندر. علی on پر اوپر. من from in. الی to till towards to. من حروف الجر. These are some prepositions in Arabic. In Arabic there are only 17 prepositions. عربی میں صرف 17 حروف جار ہے. ان کے بعد جو بھی ورڈ ہوگا وہ تو اسم ہوگا. دوسری بات یہ کہ اس کو اسم مجرور کہتے ہیں اور اس کے آخر میں زیر ہمیشہ آتی ہے. اگر اس یعنی ان حروف کے بعد آنے والا جو لفظ ہوگا اگر اس کے شروع میں الف لام ہوگا تو پھر ایک ہی زیر آئے گی لاسٹ میں. اگر الف لام نہیں ہو تو پھر 2 زیر آئے گی. یہ تھی آج کی کلاس. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.